अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 15 दिसंबर की कॉल लेकर। पहले हम बात कर लेते हैं अपने न्यू ईयर ऑफ़र पे। ये बेस्ट ऑफ़र होगी जो लोग एक्सपीरियंस करना चाहते हैं कि हम किस तरह अपने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज या पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज के व्हाट्सएप ग्रुप पे सर्विस देते हैं, किस तरह डेली कॉल्स डिफरेंट स्टॉक्स की आती हैं, उसमें कितनी इंट्राडे कॉल होती हैं, कितनी लॉन्ग और मीडियम टर्म कॉल होती हैं, फिर दौरान सेशन कैसे कॉल आती हैं, दौरान सेशन आपको किस तरह असिस्ट किया जाता है, मिड डे कॉल क्या होती है, मिड डे कॉल कैसे दी जाती है। जिनको ये तमाम चीज़ें एक्सपीरियंस करनी हो वो हमारी इस न्यू ईयर ऑफ़र का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसमें उनको दिसंबर सारा फ्री मिलेगा। अगर आज से ज्वाइन करेंगे तो आपको कल से फ्री मिल जाएगा। इसके लिए आपको कांटेक्ट करना होगा शुएब अहमद को 0345619043 पर। इनको व्हाट्सएप करें या आपको तमाम डिटेल्स भेजेंगे। इस स्लाइड पे वैसे सारी डिटेल लिखी हुई है। कराची में फ्री सेमिनार के हवाले से रजिस्ट्रेशन जारी है। मैंने कहा था कोशिश हमारी होगी कि हम 15 दिसंबर तक इसको कंक्लूड करें। तो कल 15 दिसंबर है, तो जो लोग इसमें रजिस्टर हो चुके हैं तो वो तो ठीक हैं, और जो लोग मज़ीद चाहते हैं फ्री सेमिनार के लिए रजिस्टर होना वो ज़रूर कॉल कर सकते हैं। कोऑर्डिनेटर हैं हमारे अहमद ख़ान, आपको व्हाट्सएप नंबर पे मिलेंगे 0342-235-8073 पर। इसके बाद जनाब आज दौरान मार्केट हमारी ग्रुप मेंबर से बात हो रही थी, तो चूँकि कल और आज 2 दिन बड़ा ज़बरदस्त शॉर्ट हमने किया S&P और नैस्डैक में, तो उसके हवाले से एक बातचीत हो रही थी। तो हमारे सब्सक्राइबर्स जो हैं व्हाट्सएप ग्रुप के, उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि हम एक्सपीरियंस करना चाहते हैं कि कमोडिटी ट्रेडिंग कैसी होती है फॉरेक्स इंटरनेशनल मार्केट में, और आप जो है किस तरह सर्विस देते हैं और एजुकेट किस तरह करते हैं एक नए ट्रेडर को। तो हमने उनके लिए ये ऑफ़र दी। ये ऑफ़र सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप मेंबर हैं, सबके लिए नहीं है। ये व्यूवर्स के लिए नहीं है। व्यूवर्स के लिए इस हवाले से एक दूसरी ऑफ़र मौजूद है कमोडिटीज़ के लिए, उसके लिए वो शुएब अहमद से रब्ता कर सकते हैं। ये ऑफ़र स्पेसिफ़िकली हमारे ग्रुप मेंबर्स के लिए है। अच्छा जनाब, आगे चलते हैं आज के सेशन पे। आज के सेशन के इस चार्ट को ज़रा गौर से देखिए कि जो मार्केट कैसे बिहेव करती है। पिछली 2 कॉलों में मैंने बावजूद शदीद मंदी के एक बाउंसी मूव के बारे में बार बार आगाह किया आपको। वीकेंड पे जो मंडे की कॉल दी गई थी, पहली दफ़ा उस पर मैंने बात की, और मैंने एक होप की बात की बाउंसी मूव के लिए। उसके लिए मैंने बताया कि एरिया ये है कि 43,045 को सपोर्ट बनाए, और चूंकि लो वॉल्यूम और वॉलेटिलिटी है तो वो जो वॉलेटिलिटी है वो 42,752 तक लो बना सकती है। ये चीज़ मैंने आपको वीकेंड पे समझाई थी। तो हमने वॉलेटिलिटी को हैंडल करने के लिए 42,752 के नीचे अपने आप को एग्जिट स्टॉप लॉस लेने की बात की। और फिर अब देखिए कल के कॉल में आपको ये भी बताया गया कि ये बाउंसी मूव जो है वो 43,121 के ऊपर हमें कंफर्म होती नज़र आएगी। और अगर पिछले 2 सेशंस को देखें तो आपको मेरी बात अटेस्ट होती हुई नज़र आएगी। परसों का कल का सेशन भी देखें और आज का सेशन भी देखें, किस तरह 42,752 ऑनर हुआ। फिर आज देखें कि आज जब 43,121 के ऊपर गया तो कितना मजबूती के साथ बुल्स ने अपने क़दम जमाए रखे, और हमने 43,265 का हाई भी देखा, और मार्केट जो है 371 पॉइंट के इजाफे के साथ बंद हुई। 30% वॉल्यूम्स भी बढ़ गए, ठीक है, और 43,121 जो है बड़ी आसानी सर्वाइव हो गया। अच्छा, हमारे जो थ्रेड्स हैं वो वही हैं। हमारा इस वक्त जो ट्रिगर हमारे बिल्कुल सामने है वो स्टेट बैंक की अनाउंसमेंट हो सकती है, मगर बहरहाल जो टेक्निकल मूव बाउंस बन चुकी है वो बन चुकी है।
پریسائز لیول اپڈیٹ ہو گئے ہیں. اب ہم چلتے ہیں اپنے اس سلائیڈ کی طرف جس میں نے آپ کو ہوپ بتایا تھا. یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک صاحب دوسرے صاحب کو اوپر کھینچنے کی کوشش کر رہے ہیں, ابھی مکمل طور پہ کھینچ نہیں پائے ہیں. تو یہ بات میں نے یہاں اس تصویری شکل سے بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے, اور میں نے لکھا بھی ہے کہ اس بات کو یاد رکھیے کہ ٹرینڈ ابھی بلش نہیں ہوا. بلش کہاں ہوتا ہے ٹرینڈ؟ بلش وہاں ہوتا ہے جہاں پر درخت لگا ہوا ہے 45,760 کے اوپر جا کے. اس وقت تک ہم جو ہے ایفرٹ کی فیز میں رہیں گے کہ ہم اس برے حالات سے دور ہونے کی کوشش کریں گے جو تھریٹ ہے. اور اس وقت ہمارا تھریٹ کہاں ہے؟ 43,047, 42,752 ایریا. اس کے اوپر ہوپ ہے اور اس کے نیچے گراوٹ ہے 41,052, 40,635. یہ آج تیسرا دن ہے میں یہ سلائیڈ ریپیٹ کر رہا ہوں. صرف اس میں ایڈیشن یہ کی ہے کہ میں نے آپ کو کلیئر کیا ہے کہ یہ ایک ایفرٹ ہے کہ ہم 43 کو اور 42,750 کو باٹم بنا لے اور اپنا ٹارگٹ 44,600 سے 440 تک ایکسپیکٹ کریں. کیونکہ ہم کو مطلب ایسا نہیں ہے کہ ذرا سی موو بنی تو فوراً 10,000 پوائنٹ 5,000 پوائنٹ کی امیدیں لگا لیں. مرحلہ وار مارکیٹ میں اوپر جانے کی کوشش ہو سکتی ہے. آگے چلیے, پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ. الحمدللہ میری امیدیں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. بے شک میں ابھی بولز پہ بلیف تو نہیں کر رہا کہ یہ ٹرینڈ کو بلش کر رہی ہیں جیسا میں نے ابھی کہا, مگر ہاں اس بات پہ میں بلیف کرنے جا رہا ہوں کہ اگر تو یہ 43,337 کے اوپر ٹریڈ کرے تو کل 43,645 627 کو ٹارگٹ کر سکتی ہے. ضروری کیا ہے؟ 43,337 کے اوپر مارکیٹ کا رکنا. اور یقیناً آپ لوگ سمجھتے ہیں ایسی صورت میں اسٹاپ لاس کو کیسے ٹریل کیا جاتا ہے, اور وہ آپ نے کرنا ہے. اچھا, باوجود باؤنسی موو کے سفل ہونے کے اور میرے آپٹمزم اس بیئرش ٹرینڈ میں پچھلے 2 دن سے میرے آپٹمزم ہونے کے, اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اپنے اسٹاپ لاس اور رسک مینجمنٹ کو اگنور کر دوں گا. بالکل نہیں. میرا اسٹاپ لاس 43,121 کے نیچے ہوگا. ٹھیک ہے جی. اور اگر 43,121 کے نیچے یہ سسٹین کرے گا تو میں لانگ نہیں کروں گا, قطعی لانگ نہیں کروں گا, بلکہ میں پری اوپننگ میں پہلا اسٹاپ لاس 43,121, دوسرا 43,308 اسٹاپ لاس ٹریل ہو چکا ہوگا اور میں ایگزٹ لے چکا ہوں گا. 121 کے نیچے میں انٹری نہیں لوں گا. پھر میں ویٹ کروں گا 11, 12, 1 بجے میں دیکھوں گا مارکیٹ کا بیہیویئر کیا ہے. اس صورت میں اگر مجھے کوئی انٹری نظر آئی تو پلان کروں گا, اور وہ ڈیورنگ مارکیٹ ہماری ڈسکشن ہو جاتی ہے. تو یہ ہے رسک مینجمنٹ کا پہلو. اور جو آپٹمزم اور جو اس وقت بلز کی صورت حال ہے وہ میں نے بتا دی. 43,337 کے اوپر انشاءاللہ تعالی 43,645 627 تک جائیں گے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا, پورٹ فولیو ریسکیجول ہوں گے, ملٹیپل ٹریڈنگ اپرچونٹیز والی اسٹریٹجی کو استعمال کیا جائے گا. ہم مال بیچیں گے بھی اور اس کے بعد دوبارہ ٹارگٹ کریں گے. ہم مال پکڑ کے نہیں بیٹھیں گے. ٹھیک ہے. ابھی بہت سارے اسٹاک ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہیں جو نیچے گر گئے تھے, وہ اچھا پرفارم آج کر رہے تھے. دعا کروں گا کہ اس سے پہلے کوئی نیگیٹو ٹریگر مارکیٹ کو ہٹ کرے ہم تھوڑی بہت گین لے لیں اور پھر ایگزٹ لے کے دوبارہ ایکیومولیشن کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.